थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एन्जॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता होना चाहिए। अगर आपका इमिग्रेशन का, आई होप आपको पता है, अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको ऐसी इंफॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। इससे पहले कि हम कॉल्स का सिलसिला शुरू करें, एक चीज़ बहुत ज़्यादा सामने आ रही है, तो मेरे ख़्याल से मैं उसको एड्रेस कर लूँ। टेक्निकल चीज़ है, लेकिन मैं ट्राई करूँगा कि जितने आसान लफ्ज़ों में मैं बता सकूँ मैं बता दूँ, क्योंकि ये मैं आजकल देख रहा हूँ लोगों के रिफ्यूज़ल आ रहे हैं। अगर आपने किसी यूरोपियन यूनियन से शादी की है तो इट इज़ मस्ट, या आप उसके फैमिली मेम्बर हैं तो इट इज़ मस्ट कि आपकी शादी 31 दिसंबर से पहले हुई हो। क्योंकि अगर आपकी शादी 31 दिसंबर के बाद हुई है तो फिर होम ऑफिस ये कहता है कि आप अपेंडिक्स ईयू यानी कि प्री सेटल स्टेटस या ईयू सेटलमेंट स्कीम के अंडर अप्लाई नहीं कर सकते, आपको अपेंडिक्स एफएम के अंडर अप्लाई करना है। इन अदर वर्ड्स, आपको उस तरह अप्लाई करना है जिस तरह जो पहले लोग अप्लाई करते थे जो इंडेफिनेट या ब्रिटिश सिटीज़न है, यानी कि 18,600 की इनकम रिक्वायरमेंट को मीट करना है। तो इट इज़ ऑल रेलिवेंट टू आपकी शादी कब हुई है ईयू सिटीज़न के साथ। बिकॉज कुछ लोग मैं देख रहा हूँ जो इधर हैं वो शादी करते हैं ईयू के साथ, और क्योंकि ईयू स्कीम लेट एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर रही है, वो समझते हैं कि वो ईयू सेटलमेंट स्कीम के थ्रू एप्लीकेशन डाल सकते हैं, विच इज़ नॉट द केस। बिल्कुल लेट एप्लीकेशंस ईयू सेटलमेंट स्कीम में एक्सेप्ट हो रही हैं फैमिली मेम्बर्स की, लेकिन यू मस्ट हैव बीन अ फैमिली मेम्बर प्रायर टू द रेलिवेंट डेट, कानून ये कहता है। और जो रेलिवेंट डेट है वो 31 दिसंबर 2020 है। कुछ लोग बिल्कुल ये कहते हैं कि जी हमारी शादी पहले हो जाती अगर कोविड ना होता, तो हमारे पास सारा सबूत है। अनफॉर्चुनेटली होम ऑफिस ने अभी तक कोई ऐसी पॉलिसी नहीं निकाली कि अगर आपकी शादी कोविड की वजह से 31 दिसंबर से पहले नहीं होती तो हम उसको फॉरगो कर देंगे और हम आपको यूरोपियन ईयू स्कीम के तहत रेजिडेंट कार्ड दे देंगे। अभी तक होम ऑफिस ने कोई ऐसी पॉलिसी नहीं निकाली। तो अनफॉर्चुनेटली जिन लोगों की शादी 31 दिसंबर से पहले नहीं हुई है उनको अपेंडिक्स एफएम के अंडर एप्लीकेशन डालनी पड़ेगी, ऑल तो उनके स्पाउसेस ईयू सेटलमेंट स्कीम के ऊपर इस मुल्क के अंदर है। सो मैंने कोशिश की थी कि बड़े सिंपल वर्ड्स में इसको समझा दूं, क्योंकि काफ़ी लोगों को इसके अंदर प्रॉब्लम हो रही है। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। तारिक सर ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल खैरियत से। थैंक यू फॉर आस्किंग। तारिक सर, मेरा 3-4 क्वेश्चन है। मेरे पास एट द मोमेंट मैं 10 इयर्स रूट पर हूँ। ह्यूमन राइट्स पे मुझे मिला था 2013 में, और मेरा चौथा एक्सटेंशन अभी जाने वाला है। या तो मुझे ये पूछना था, क्या मैं यहाँ पे किसी के साथ शादी कर सकता हूँ? क्योंकि मेरी फियांसी है जिसको ऑलमोस्ट 12 इयर्स हो चुके हैं और हम 2-3 साल से साथ में हैं। उसके वो ओवरस्टे हुई है। हम 3 साल से साथ में हैं। हमारे यूटिलिटी बिल और वो कुछ भी है। मुझे अभी मेरी मेंटली कंडीशन थोड़ी ये है, तो उस हिसाब से मुझे काम की परमिशन नहीं है।
اور हम लोग इकट्ठे ही रह रहे हैं और मैं ट्रैवल नहीं कर सकता। वो अफ्रीका से है और मैं इंडिया से था। तो हमारा कुछ बन सकता है कुछ। अभी तक कुछ केस दाखिल नहीं किया मैंने, क्योंकि मेरा जब तक इंडेफिनेट नहीं होता 2023 तक, तब मैं उसकी बात करना, या अभी हम इंस्टामाउंटेबल ऑप्टिकल पे कुछ कर सकते हैं, या मेरा कुछ केस बन सकता है। ओके, और कोई सवाल आपका? नहीं, बस इतना ही। ओके, आपको थैंक कुछ पूछना हो तो। नहीं, मैंने कुछ भी नहीं पूछना। थैंक यू सो मच। देखिए, पहले मैं 2 बेसिक बातें आपको या 3 बेसिक बातें बता देता हूँ, इससे पहले मैं आपके सवाल का जवाब दूँ। पहली बेसिक बात ये मैं बता दूँ कि इस मुल्क में आपको स्पाउस के लाने के लिए, आपको या पार्टनर रूट पे आने के लिए, जो यहाँ के वीज़े हैं उसमें आने के लिए आपको पार्टनर के लाने के लिए 2 कंडीशन मीट करनी पड़ती है। पहली कंडीशन ये कि या तो आपने यहाँ के कवानीन के हिसाब से शादी की हो, एंड सेकंड है या तो आप 2 साल से इकट्ठे रह रहे हो। तो आपने बोला कि हम लोग 2 साल से इकट्ठे रह रहे हैं। लेकिन इशू ये आ जाता है कि इस मुल्क में जब आप किसी को स्पाउस रूट पे अप्लाई करवाना चाहते हैं, स्पाउस रूट होता है वो 2.5 साल वाला वीज़ा, और कुछ इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल पे 10 ईयर रूट पे स्पाउस वीज़ा मिलता है। उस पे अगर किसी को आपने वीज़ा दिलवाना है तो 4 में से एक कैटेगरीज का वीज़ा आपके पास होना चाहिए, जिसमें नंबर 1 आ जाता है इफ़ यू आर अ ब्रिटिश सिटीज़न, नंबर 2 आ जाता है अगर आपके पास इंडेफिनिट लीव टू रिमेन है, नंबर 3 आ जाता है अगर आपके पास असाइलम या ह्यूमैनिटेरियन प्रोटेक्शन है, और नंबर 4 अब आ जाता है अगर आप यूरोपियन नेशनल हैं और आपके पास प्री सेटल स्टेटस है, वो जो 5 साल का वीज़ा होता है। तो अगर आप इन 4 में से एक कैटेगरी में आते हैं तो आप स्पाउस वीज़े के लिए किसी के लिए एप्लीकेशन डाल सकते हैं। काफ़ी यहाँ लोग रहते हैं जो प्राइवेट एंड फैमिली लाइफ वाले वीज़े के ऊपर हैं। इन अदर वर्ड्स, जिस तरह आपका वीज़ा है कि आपको किसी चाइल्ड की बेसिस के ऊपर 10 ईयर रूट पे या 5 ईयर रूट पे वीज़ा मिला हुआ है, जिसको हम फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ वाला वीज़ा बोलते हैं। कुछ लोगों को इस बात पे फैमिली मतलब प्राइवेट लाइफ के ऊपर वीज़ा मिला हुआ है कि उन्होंने अंडर 25 उनकी एज है, उन्होंने हाफ द लाइफ अपनी इस मुल्क में गुजारी हुई है। कुछ लोगों को प्राइवेट लाइफ पे इसलिए वीज़ा मिल जाता है 10 ईयर रूट पे कि उन्होंने 20 साल से कम टाइम इधर गुजारा है, लेकिन दे आर वेरी सिग्निफिकेंट ऑब्स्टिकल कि वो अपनी होम कंट्री नहीं जा सकते। और कुछ लोगों को ऑब्वियसली इस वजह से 10 ईयर रूट पे वीज़ा प्राइवेट लाइफ पे मिला हुआ है कि उन्होंने 20 साल लीगल इस मुल्क में पूरे कर लिए हैं। ये जो सारी कैटेगरी के लिए लोग हैं जिनको फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ की बेस पे वीज़ा मिला हुआ है, अनफॉर्चुनेटली ये अपने स्पाउस को स्पॉन्सर नहीं कर सकते। और आई थिंक ये बहुत ही ओवरसाइट है होम ऑफिस की तरफ से, बिकॉज जब ये कानून आया भी था जुलाई 2012 में, और मैंने जब उस वक्त शो भी करता था तो मैंने यही बोला था कि जो इसके अंदर मुझे एक पिटफॉल लग रहा है कि इन्होंने कोई इन फैमिली इन प्राइवेट लाइफ वीज़ों पे कोई प्रोविज़न नहीं डाली। अगर कोई शख्स अपने शादी करता है जो इन 10 ईयर रूट वाले वीज़ास पे हैं, तो वो अपने स्पाउस को बुला ही नहीं सकता बिकॉज, या अपने स्पाउस को स्पॉन्सर ही नहीं कर सकता बिकॉज वो अपेंडिक्स एफएम के अंडर नहीं आता। तो जो आपको सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि जिस कैटेगरी का वीज़ा आपके पास है, जब तक आपके पास इंडेफिनिट नहीं आता, आप अपेंडिक्स एफएम के तहत अपनी जो आपकी पार्टनर, मैं उनको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 2 साल से वो इकट्ठी आपके साथ हैं, रिलेशनशिप में, आप उनको स्पॉन्सर नहीं कर सकते। जो इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल वाला आप समझ लें कानून है, वो उस वक्त आता है अगर आप अपेंडिक्स एफएम के अंडर आएँ। आप तो अपेंडिक्स एफएम के अंडर ही नहीं आ सकते बिकॉज जो कैटेगरी ऑफ वीज़ा आपकी है आप उसमें क्वालिफाई नहीं करते, एलिजिबल ही नहीं है एज ए स्पॉन्सर। तो ये प्रॉब्लम आपको पेश आएगी। तो आपने एक बात जो सोची, आपने जिक्र भी किया, उसका बिल्कुल दुरुस्त किया कि जहाँ तक बात आती है आपको उनको वीज़ा दिलवाने के लिए एज अ स्पॉन्सर, वो तो मोस्ट लाइकली होगा जब आपके पास इंडेफिनिट लीव टू रिमेन आ जाएगा चौथी एक्सटेंशन के बाद। इन द मीन वाइल उनकी एप्लीकेशन अगर कोई डलेगी भी तो वो ह्यूमन राइट के ऊपर डलेगी। ज़ाहिर बात है जो कानून है फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ के, वो मैंने भी हल्का सा आपके साथ डिस्कस किए, लेकिन अगर ह्यूमन राइट के ऊपर कोई एप्लीकेशन डलती है तो ये बड़ा सब्जेक्टिव टेस्ट होता है। तो इस शो का ये फॉर्मेट तो नहीं है कि मैं आपका बात कर सुन के बोल दूँ हाँ जी ह्यूमन राइट के ऊपर एप्लीकेशन डालें सक्सेसफुल होगी। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास आप जाएँ जो आपका केस आपसे पूछे और आपको बताएगा कि भाई आपकी एप्लीकेशन जो डलेगी उसमें आपका मेरिट क्या है। जब मैं बोलता हूँ ना आप कॉम्पिटेंट लोगों के पास जाएं, देखें एक बात मुझे अक्सर लोग पूछते हैं और मैं थोड़ा मतलब मैं सोचता हूँ कि आप ये, और मैं लोगों आपको भी कहता हूँ टीवी पे कि ये ना बोला करें जी मेरी एप्लीकेशन डाल दें या नहीं डल सकती या नहीं डल सकती। एप्लीकेशन हर एक की डल सकती है। सवाल ये होना चाहिए कि मेरी एप्लीकेशन में मेरिट कितना है।
چانسز کیا ہیں کہ مجھے ویزا مل جائے. دیٹ از دا کی کویشچن جب آپ کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جاتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کے سوال کا اینڈ وش یو آل دا بیسٹ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو گڈ ایوننگ سر. گڈ ایوننگ ٹو یو. میں نے آپ سے یہ پوچھنا تھا, میں نے اپنے ہسبینڈ کے لیے, ان کے پاس 10 ایئر روٹ کا ویزا ہے تو 2.5 سال کے لیے, تو انہوں نے ان کا ویزا فنش ہو رہا ہے اینڈ آف دسمبر. جسٹ یہی پوچھنا ہے کہ یہ پیپر ورک کتنے ٹائم کا وہ چاہیے, 3 مہینے 4 مہینے یا پھر کتنے سال کا پرانا پیپر ورک جو ساتھ میں لگنا ہے, اور کب میں ان کے پیپر ورک کب ہم لگا سکتے ہیں, جیسے کہ دسمبر میں ان کا ویزا فنش ہونے والا ہے تو کتنا ٹائم پہلے ہم پیپر اسٹارٹ کر سکتے ہیں. آلرائٹ, تھینک یو سو مچ. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ آپ اپلیکیشن اینی ٹائم ڈال سکتے ہیں, کوئی ممانت نہیں ہے, لیکن نارملی لوگ یہ کرتے ہیں کہ منتھ یا 2 منتھ پہلے اپلائی کر دیتے ہیں, کچھ لوگ 3 منتھس پہلے اپلائی کر دیتے ہیں. اٹس آل اپ ٹو یو کہ آپ اپنی ٹائم مینجمنٹ کس طرح کرنا چاہتے ہیں, بیکاز کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ بہت پہلے اپلائی کر دیں بیکاز ان کے امپلائیز تھوڑا ان کو تنگ کرتے ہیں. آل دو سیکشن 3C کلیئرلی کہتی ہے کہ آپ کو کام کا رائٹ ہے, لیکن دیکھنے میں آیا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہم نے اس ایشو میں پڑھنا ہی نہیں ہے, ہم یا تو سیم ڈے سروس ڈال دیں گے یا ہم لوگ تھوڑا پہلے اپلائی کر دیں گے کہ اس سے پہلے ہمارا ویزا ختم ہونے کو آئے, ہمارا ڈیسیجن آ جائے. سو اس میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے ایز سچ, بٹ ایز اے گڈ آپ سمجھ لیں پریکٹس لوگ نارملی 1-1.5 مہینے پہلے اپلیکیشن ڈال لیتے ہیں. جہاں تک ڈاکومنٹ کی بات ہے, جب آپ اپنی اپلیکیشن آن لائن بھرتے ہیں تو آپ کو ایک چیک لسٹ ملتی ہے, تو آپ نے اس چیک لسٹ کی بیسس کے اوپر اپنی اپلیکیشن کے ڈاکومنٹس جمع کرانے ہوتے ہیں. تو آپ کی جو چیک لسٹ ہوتی ہے بڑی اسپیسیفک ہوتی ہے, ڈپینڈنگ آن کیا فارم کے اندر کیا کیا انفارمیشن ڈالتے ہیں, تو اور بڑی کلیئر چیک لسٹ ہوتی ہے. تو گھبرانے کی بات نہیں, جب آپ فارم کمپلیٹ کریں گے چیک لسٹ آئے گی, اس چیک لسٹ میں کلیئرلی لکھا ہے کہ کون کون سے ڈاکومنٹ آپ نے جمع کرانے ہیں. کیونکہ پروسیس یہ ہوتا ہے کہ آپ آن لائن اپلیکیشن جمع کراتے ہیں, پہلے جس ڈیٹ کو آپ اپلیکیشن جمع کراتے ہیں فیس پے کر دیتے ہیں, یا اگر آپ کو فی ویور ملا ہوا ہے جس دن بٹن پریس کر کے اپلیکیشن کا فی ویور کا بٹن دباتے ہیں یا فی ویور یا فی پے کر دیتے ہیں, اس دن اپلیکیشن جمع ہو جاتی ہے. پھر آپ کے پاس رفلی 40-45 ڈیز ہوتے ہیں جس کے اندر آپ نے اپوائنٹمنٹ بک کرنی ہے جہاں فنگر پرنٹس کرتے ہیں اور اپنے ڈاکومنٹس وہاں لے کے جاتے ہیں. یا آپ اس اپوائنٹمنٹ میں جو آپ نے جب بھی بک کرنی ہے آپ اپنے ڈاکومنٹس لے کے جا سکتے ہیں. دے چارج اباؤٹ آن ایوریج 51-60 پاؤنڈس کے وہ آپ کے ڈاکومنٹ اسکین کر دیتے ہیں, اور اگر آپ نے وہ پیسے نہیں دینے تو آپ خود ڈاکومنٹس اپلوڈ کر سکتے ہیں جو تھرڈ پارٹی ویب سائٹ ہے اس کے اوپر, کیونکہ آپ کہیں بھی کوئی اوریجنل ایز سچ ڈاکومنٹس نہیں جاتے, صرف آپ نے جا کے دکھانے ہوتے ہیں اس تھرڈ پارٹی کے پاس. بہت کم کیسز میں جہاں فی ویور مل جائے, اور سرٹن کیسز میں ہوم آفس ڈائریکٹلی آپ کو بلا لیتا ہے کرائڈن کے اندر, اور وہاں بھی آپ اسی طریقے سے پہلے ڈاکومنٹس اپنے اپلوڈ کروا دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی بالکل, اپنا سوال پوچھیں. جی میرا نام عابد نیاز ہے, میں ہڈرس فیلڈ سے بات کر رہا ہوں. جی ہڈرس فیلڈ سے. جی جی اچھا, میں نے یہ پوچھا, میرا ہے 4 فیبروری کو میری ایکسپائری ہے یہ ویزے کی. میں ہے 10 ایئرس روٹ پہ ہوں میں, ٹھیک ہے جی, میری ایکسٹینشن ہے یہ. تو میرا ایکسپائری ہے 4 فیبروری میری ایکسپائری ہے, ٹھیک ہے. اچھا میں نے یہ پوچھا تھا فی ویور کا, میں نے پوچھا تھا آپ سے کہ ابھی میں نے آپ کا پروگرام دیکھا نہیں ہے کیونکہ آپ فی ویور کی بات کر رہے تھے میرے خیال سے. تو آپ ذرا بتا سکتی ہیں کہ میں مطلب فی ویور کب تک اپلائی کر سکتا ہوں اس دن سے پہلے, کیونکہ میرا 4 فیبروری کو میرا ایکسپائری ہو رہا ہے. آلرائٹ, تھینک یو. ویزا. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگر آپ میرے پرانے شو آپ نے نہیں دیکھے تو میں جنرلی لوگوں کو بولتا ہوں کہ پلیز ایٹ لیسٹ 2 سے 2.5 مہینے پہلے فی ویور اپلائی کر دیں. ان دا پاسٹ میں لوگوں کو کہتا تھا بے شک 1 مہینہ پہلے 1.5 مہینہ پہلے فی ویور اپلائی کر دیں, کیونکہ 2 ویک میں ڈیسیجن آ جاتے تھے. لیکن اب ہوم آفس کافی ٹائم لے رہا ہے بیکاز آف آئی تھنک ایک تو یہ کہ کووڈ کی وجہ سے پریشر بہت ہے ان کو کام کا, اینڈ آئی تھنک لوگوں کو تھوڑی سی نالج آ گئی ہے. پہلے جہاں بہت کم لوگوں کو پتہ تھا فی ویور کا یا اپلائی نہیں کرتے تھے, اب بہت سارے لوگ فی ویور اپلائی کرتے ہیں. تو پریشر ہوم آفس کے پاس آ گیا, تو اس لیے بڑے آرام سے 6 to 7 ویکس لگ جاتے ہیں فی ویور کا ڈیسیجن آنے میں منیمم. تو لوگوں کو میں یہی بولتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ 2 مہینے کا گیپ دیں فی ویور کے لیے, اور پاسبلی 6 مطلب 2.5 مہینے کا گیپ, لیکن 2 کا تو ایٹ لیسٹ دیں. تو اگر آپ کا فیبرری میں ویزا ہے تو 2 مہینے پہلے کریں تو آلموسٹ دسمبر کا پیریڈ آ جاتا ہے. تو اینی ٹائم ناؤ اگلے 3-4 ویکس میں پلیز اگر آپ اپنا فی ویور ڈال دیں تو پھر یہ ہوگا کہ موسٹ لائکلی
اینڈ آف جنوری آپ کا یا مے بی اف یو لکی اینڈ آف ڈسمبر ڈیسیجن آ جائے گا. اینڈ ہوپ فلی اگر آپ کے فیور میں ہوتا ہے دین دے گیو یو 10 ورکنگ ڈیز جس کے اندر آپ نے اپلیکیشن ڈالنی ہوتی ہے. تو دیٹ برنگز یو ویری مچ ان لائن وتھ جب آپ نارمل بھی اپلیکیشن منتھ پہلے اپنی ڈالیں گے یا 10-15 دن پہلے. تو ایز اے رول آف تھم کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے, لیکن میں لوگوں سے ریکویسٹ یہ کرتا ہوں کہ 2 سے 2.5 مہینے فی ویور کو دیں, ایٹ لیسٹ 2 months تو منیمم دیں فی ویور اپلیکیشن کو. وش یو آل دا بیسٹ سر. اگلے مجھے بتایا جاتا ہے کہ ابھی ہمارا بریک کا ٹائم ہے. آئی ڈو اپولوجائز, میں پہلے کال لینے لگا تھا لیکن میرے خیال سے وی مائٹ ایز ویل گو آن اے بریک پہ جانے سے پہلے تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ ہمارے شو کے چینل کو دیتے ہیں. پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ. ان شاء اللہ تعالیٰ لیٹس گو آن اے بریک پہ واپس آ کے آئی ٹیک سم مور آف یور کالز, اور میں پوری کوشش کروں گا کہ وی ہیو اے میننگ فل کانورسیشن. سو ان شاء اللہ تعالیٰ سی یو آفٹر دا بریک. ویسٹ لنڈن سلیسیٹرز. اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم اسپیشلائز کرتے ہیں ان دا ایریاز آف امیگریشن, اسائلم اینڈ نیشنلٹی ایشوز, بزنس ریٹ ڈسپیوٹس, ہاؤسنگ بینیفٹ اینڈ ٹیکس کریڈٹ ایشوز. ہماری ٹیم ریزیڈینشیل کنوینسنگ بھی کرتی ہے اور ہم سول لٹیگیشن ڈسپیوٹس کو بھی ہینڈل کرتے ہیں. اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے آج ہی رابطہ کیجیے آن 0208 571 1001. Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. ویلکم بیک ٹو دا شو امیگریشن ود طارق. اپنے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی. وعلیکم السلام. طارق بھائی میرے 3 چھوٹے سوال ہیں. یا طارق بھائی ایک ہم لوگوں نے ریفیوجی کیس کیا تھا 2013 میں, اور 2018 میں ہمیں ILR ملا ہے, اور ہماری لوئر بولتی ہے کہ ہم لوگ وہ کوالیفائی نہیں کرتے نیشنلٹی کے لیے, تو ہمیں 10 ایئر تک ویٹ کرنا پڑے گا نیشنلٹی اپلائی کرنے کے لیے. میرا کوشچن ہے کہ میری وائف جو سی ہیں وہ تو فیملی سی وزٹ پہ آئی تھی, اس کے ساتھ وہ واپس نہیں گئی, تو میرے ساتھ انہوں نے کیس ڈال دیا تھا اسائلم کا 2013 میں. تو وہ ان کا تو ویزا ویلڈ تھا, تو ابھی اگر وہ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرتی ہیں تو ان کے چانسز ہیں کہ ان کو وہ گڈ کریکٹر کی ریکوائرمنٹ نہ پوری کرنی پڑے. یہ پہلا کوشچن ہے میرا. اوکے. میرا دوسرا کوشچن ہے سر کہ میرا ایسے سیم ہی ہے, لیکن میں انلیگل تھا. میں نے انہوں نے میرے سے کوشچن کیا کہ میں کام کرتا رہا ہوں, میں نے بولا کہ میں انلیگل بھی کام کرتا رہا ہوں. تو میرا تو 10 ایئرس کے بعد ہی ہوگا کہ اس سے پہلے کوئی میرا چانسز ہے کہ میرے تینوں بچوں کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے, میرے تینوں بچوں کے پاس. تو میرا لاسٹ کوشچن ہے جو انڈیفینٹ ہے, اس پہ ہم لوگ پاکستان وزٹ کر سکتے ہیں جو ہمارے پاس موجودہ انڈیفینٹ ریفیوجی لیو ٹو رمین ہے. دیکھیں پہلی تو بات آ جاتے ہیں ہم جو نیشنلٹی اپلیکیشنز ہوتی ہیں, اسپیشلی جو ڈیٹ آف اپلیکیشن ہے اس سے آپ 10 سال پیچھے جاتے ہیں, اور آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس سارے پیریڈ میں آپ نے کوئی قوانین کی خلاف ورزی تو نہیں کی تھی. اب آپ نے بولا کہ ہمیں ریفیوجی سٹیٹس 2013 میں ملا, اور 2013 کے 5 سال بعد 18 میں آپ کو انڈیفینٹ مل گیا. تو اگر ویسے بھی ہم جب آپ کو ریفیوجی سٹیٹس مل گیا ادھر سے پیریڈ کاؤنٹ کریں تو 2023 میں آپ کے ویسے بھی 10 ایئرز, اگر 23 سے پیچھے جائیں گے تو وہ والے 10 ایئرز ہوں گے جس میں آپ کو 2013 میں ریفیوجی سٹیٹس ملا, بعد میں انڈیفینٹ ملا, اور آگے آپ کو ویزے, آف کورس انڈیفینٹ کے بعد تو ویزے کی ضرورت نہیں, تو وہ تو سارا لافل پیریڈ ہوگا. جہاں تک آپ کی وائف کا تعلق ہے, آپ نے مجھے جو تھوڑی بہت سمجھ آئی ہے کہ آپ نے یہ بولا کہ جی جب ہم لوگوں نے اسائلم کلیم کیا تھا اور وہ میری ڈپینڈنٹ تھیں تو اس وقت ان کے پاس ویزا تھا. اگر یہ بات ہے, اور آپ اس کو ویریفائی بھی کر سکتے ہیں, گھر میں آپ کے پاس ڈاکومنٹس پڑے ہوں گے یا آپ ان کی سبجیکٹ ایکسیس ریکویسٹ منگوا سکتے ہیں. اگر یہ بات تھی کہ ان کے پاس ویلڈ ویزا تھا اور انہوں نے اسائلم کلیم کیا ہے, یعنی کہ انہوں نے کبھی کسی بریچ نہیں کی اپنی اسٹے کی, تو بالکل آپ نیشنلٹی اپلائی کر سکتی ہیں وہ اپنی اپلیکیشن کے اندر ایکسپلین کر سکتی ہیں کہ 2013 میں نے جب اسائلم ایز اے ڈپینڈنٹ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کلیم کیا تھا تو اس وقت میرے پاس ویلڈ ویزا تھا.
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیٹ از سم تھنگ جو آپ کو اپنے ڈاکومنٹس سے پتہ چلے گا. میں اس طرح آپ کو نہیں بتا سکتا, لیکن جس طریقے سے آپ بول رہے ہیں اس کو پہلے ویریفائی اینڈ اسٹیبلش کر لیں کہ وہ فیکٹس ہیں. اور اس کا ایک طریقہ تو آپ اپنے کاغذات دیکھ سکتے ہیں, اور دوسرا طریقہ اگر آپ کے پاس پیپر نہیں ہے کہ سبجیکٹ ایکسیس ریکویسٹ اپنی نکلوا لیں. پھر بات آ جاتی ہے آپ کی اپنی. دیکھیں آپ نے تو خود ایڈمٹ کیا ہے کہ 2013 سے پہلے ناٹ اونلی میں اوور اسٹیئر تھا, میں نے ایلیگل کام بھی کیا تھا. بیکاز ایک دفعہ جب ریفیوجی اسٹیٹس مل جاتا ہے پھر تو آپ کام کر سکتے ہیں جو 5 سال کا ویزا ہوتا ہے. تو جب آپ نے ذکر کیا کہ میں نے ایلیگل کام کیا تھا تو مے بی آپ ذکر کر رہے ہیں 2013 سے پہلے کے پیریڈ کا. تو ویسے بھی آپ نے بولا آپ کے پاس ویزا نہیں تھا اور آپ نے لیگل کام بھی کیا, تو یہ پھر آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ 2023 میں جب پورے 10 سال ہو جائیں, جس دن آپ کو اسٹیٹس ملا تھا ریفیوجی, ادھر سے 10 سال ایڈ کر لیں تو آپ پھر اپنی نیشنلائزیشن اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں. کیونکہ دیکھیں یہ مینڈیٹری ریفیوزل نہیں ہے, لیکن لکھا ہوا ہے ہوم آفس کی پالیسی میں کہ وی ول ریفیوز. جب انہوں نے بول دیا کہ ہم اس ٹائپ کی اپلیکیشنوں کو ریفیوز کریں گے جہاں آپ کا پچھلے 10 سال کا کانڈکٹ اس طرح کا ہے, تو پھر آپ بہتر ہے کہ ویٹ کر لیں بیفور سبمٹنگ این اپلیکیشن. ہاں میں یہ ضرور بولتا ہوں کہ مینڈیٹری ریفیوزل کبھی کبھی نہیں بھی ہوتے, لیکن وہ بہت کم کیسز ہوتے ہیں, وہ ہوم آفس کی مرضی ہوتی ہے. تو اگر آپ اپلائی بھی کرتے ہیں, آپ لوز کرتے ہیں تو یہ لوز یور منی جو آپ نے 1300 پاؤنڈ اپنی اپلیکیشن کے لیے دیے ہیں. اور اگر آپ ویٹ کرنا چاہتے ہیں ٹو بی شیور کہ ہاں بھی میں 10 سال, اب آپ کی بات کر رہا ہوں وائف کی نہیں, کہ 10 سال میں کاؤنٹ کرتا ہوں جب مجھے ویزا مل گیا, آپ کو ادھر سے تو مجھے پتہ ہے میں نے کوئی قوانین کی بریچ نہیں کی, تو وہ پھر 23 میں آپ کا پورا ہو جائے گا. یہ آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات بولی ہے کہ ہم پاکستان جا سکتے ہیں یا نہیں. میں ازمپشن یہ پہلے تو میں 2 بڑی ازمپشن لے لیتا ہوں. پہلی میں بڑی ازمپشن یہ لے لیتا ہوں پاکستانی ہیں تبھی آپ پاکستان جانے کا ذکر کر رہے ہیں, اور سیکنڈ بات میں یہی بولتا ہوں کہ اگر آپ نے بولا ہے کہ آپ ریفیوجی ہیں تو آف کورس میں ازمپشن یہ لے رہا ہوں, اور اسی بات پہ ہم آگے جا رہے ہیں کہ آپ نے یہ بولا ہے کہ جی میری جان کو خطرہ ہے پاکستان سے. اب آ جاتے ہیں کہ قانون نارملی کیا بولتا ہے. سیکرٹری آف اسٹیٹ کا جو ایک پالیسی ہے وہ یہ بولتی ہے کہ اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ نے ہم سے فالس ریپرزنٹیشن, ڈسیپشن یا کوئی غلط پیپر دائر کر کے ہم سے اسٹیٹس لیا ہے, کوئی بھی اسٹیٹس, چاہے وہ انڈیفینٹ ہو چاہے وہ نارمل ویزے والا ہو, تو ہم آپ کا ویزا ریووک کر سکتے ہیں. دے ڈونٹ ٹیک اٹ ویری لائٹلی. یہ بڑا ہارڈ ڈیسیجن ہوتا ہے سیکرٹری آف اسٹیٹ کا, اور زیادہ تر میں نے دیکھا ہے کہ یہ اپلائی ہوتا ہے ان والے کیسز میں جہاں کسی کو خدا نخواستہ کوئی جیل کی سزا ہو جائے یا جس کا پاسٹ امیگریشن کانڈکٹ کرمنل سائڈ کا بہت ہی نیگیٹو ہو. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم بات وہی آ جاتی کہ یہ پالیسی ادھر ہے. یہ کویشچن آپ سے بالکل اٹھایا جا سکتا ہے اگر ہوم آفس چاہے, کیونکہ بارڈر فورس والے بیٹھے ہوتے ہیں. جب آپ واپس آئیں گے آپ کا کارڈ دیکھیں گے اس پہ لکھا ہوا ہے ریفیوجی سیٹلمنٹ, چاہے تو آپ کو بالکل اندر آنے دے, دے ڈونٹ آسک یو اینی کویشچنز, اور اگر چاہیں تو وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ جب آپ کے پاس ریفیوجی اسٹیٹس تھا تو آپ بالکل نہیں گئے, جیسے ہی آپ کے پاس سیٹلمنٹ آئی ہے آپ نے اپنا پاسپورٹ بھی کروا لیا ہے پاکستانی, اور آپ چکر بھی ہوم کنٹری میں وزٹ بھی مار کے آ گئے ہیں, تو کیا آپ کی جان کو خطرہ نہیں ہے آپ؟ بیکاز دیکھیں ایک بات یاد رکھیں کہ آپ یہ بولا کہ مجھے اس کنٹری سے جان کو میری خطرہ ہے, اب کیا انڈیفینٹ کے بعد وہ خطرہ ختم ہو گیا؟ تو آئی تھنک دیز آر دا کویشچنز جن کے آنسر آپ ہی کو پتہ ہوں گے, بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کس بیسس کے اوپر اسائلم کیا ہے. اگر آپ کی جو ایکسپلینیشن ہے وہ میننگ فل ہے, ریزنیبل ہے, ایڈیکویٹ ہے, تو ظاہری بات ہے کہ اگر وہ ڈیسیجن لیتے بھی آپ کے خلاف کوئی ایکشن لینے کا, وہ سکسیزفل نہیں ہوگا کورٹ کے اندر, بیکاز جب آپ چیلنج کریں گے تو جج بھی کہے گا کہ آپ کی ایکسپلینیشن ریزنیبل اینڈ ایڈیکویٹ ہے. تو وہ سبجیکٹو ٹیسٹ ہے. ہاں اگر آپ ویسے بات کرتے ہیں تو پھر تو قانون کو سائڈ پہ تھوڑی دیکھ کے لگتا ہے. کامن سینس کی بات ہے کہ اگر آپ بول رہے ہیں ایک جگہ سے میری جان کو خطرہ ہے, تو وائی جسٹ بیکاز آپ کے پاس انڈیفینٹ ہو گیا آپ اس جگہ کو اب ایکسیپٹ کر رہے ہیں. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کسی کمپٹنٹ پرسن سے جا کے آرام سے بات کریں اپنے اسائلم کیس کی, کس بیسس پہ آپ نے اسائلم لیا, اینڈ دین مے بی دیکھیں کہ وہ آپ کو کیا بتاتے ہیں کہ آیا آپ کو اپنی ہوم کنٹری جانا بھی چاہیے یا نہیں ود یور ریفیوجی اسٹیٹس سیٹلمنٹ کارڈ. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو مجھے پوچھنا کہ میں 89 میں اس کنٹری میں آئی تھی شادی کر کے, تو میرے پاس انڈین پاسپورٹ ہے, میرے پاس پی آر بھی ہے, رائٹ. مجھے اب نیشنلٹی لینی ہے, برٹش پاسپورٹ بنوانا ہے. تو نیشنلٹی کے لیے کیونکہ اب میں 55 پلس ہوں, تو میری ہیلتھ اچھی نہیں ہے, مجھے ڈپریشن کی اور بھی بہت ساری پرابلمس ہیں جس کارن میں ٹیسٹ نہیں دے پا رہی. جی
تو اس کے لیے مجھے کسی نے بتایا تھا کہ ڈاکٹر سے فارم بھروا لو جی وہ میں نے کروا لیا ہے تو اس کے بعد کی ریکوائرمنٹ کیا ہے نیشنلٹی کے لیے اوکے دیکھیں مین جو نیشنلٹی کی ریکوائرمنٹ ہے میں زمشن لے رہا ہوں کہ آپ پوری کرتی ہیں جس میں مینلی یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کے پاس انڈیفینٹ ہے اگر آپ نے کسی برٹش کے ساتھ شادی کی ہوئی ہے تو آپ انڈیفینٹ کے فوراً بعد اپلائی کر سکتے ہیں نیچرلائزیشن کے لیے سبجیکٹ ٹو ایٹ لیسٹ 3 ایئرز آپ اس ملک میں رہیں اور اگر آپ کی برٹش کے ساتھ شادی نہیں ہے تو آپ کو انڈیفینٹ کے بعد 1 سال منیمم ویٹ کرنا پڑتا ہے اور پھر آپ اپلائی کرتے ہیں اپنے نیچرلائزیشن کے لیے سو کوالیفائنگ پیریڈ کاؤنٹ ہوتا ہے نیچرلائزیشن کا 3 ایئر پیریڈ یا 5 ایئر پیریڈ زیادہ تر لوگ اب 5 ایئر پیریڈ کے اندر ہی آتے ہیں بیکاز اب اسپاؤس ویزے ساروں کے آپ سمجھ لیں 2012 کے بعد وہ 2.5 سال کے ہو گئے تھے 5 سال والے میں تو اب سارے پرانا والا سسٹم تو سارا ختم ہو گیا تو تقریباً ہر کوئی 5 ایئر پیریڈ میں ہی آتا ہے اب جہاں تک بات آتی ہے انگلش ٹیسٹ کی بیکاز جب آپ نیچرلائزیشن اپلائی کرتے ہیں آپ کو لائف ان دا یو کے اینڈ انگلش ایبلٹی ٹیسٹ اپنا پاس کرنا ہوتا ہے لائف ان دا یو کے اگر آپ ایک دفعہ پاس کر لیں تو فور لائف ویلڈ لیتا ہے لیکن جو انگلش ٹیسٹ ہوتے ہیں سارے انلیس آپ کے پاس ڈگری ہے وہ صرف 2 سال کے لیے ویلڈ ہوتے ہیں تو آپ نے بولا کہ میں اس کے لیے ایگزیمشن مانگ رہی ہوں آن میڈیکل گراؤنڈس تو وہ تو آپ نے فارم اپنا بھروا لیا ہوگا جو ہوم آفس کی ویب سائٹ پہ تب آپ نے اگر اپنی ریزیڈینشیل ریکوائرمنٹ پوری کرتی ہیں آپ نے اتنا عرصہ ملک سے باہر نہیں رہی تو 2 ریفریز آپ نے ڈھونڈنے ہیں جو اس بات کو سپورٹ کریں کہ دے ہیو نون یو فار منیمم 3 ایئرز اور پھر آپ آن لائن جا کے اپلیکیشن فارم فل کر سکتی ہیں آف کورس سارے ڈاکومنٹ پہ جب آن لائن اپلیکیشن فارم فل کریں گی ایک چیک لسٹ آئے گی جو جب آپ اپوائنٹمنٹ بک کریں گی آن لائن ہی تو آپ نے اس اپوائنٹمنٹ ڈیٹ سے پہلے وہ چیک لسٹ اپلوڈ کرنی اور اگر آپ کے پاس ریسورس نہیں ہے اپلوڈ کرنے کا کوئی مسئلے کی بات نہیں وہ جو چیک لسٹ ہے اس کے ڈاکومنٹ آپ اس اپوائنٹمنٹ پہ لے کے جا سکتے ہیں دے چارج اے فی فار اٹ جو آپ پہلے بک کرتے ہیں اینڈ دے ول اپلوڈ دا ڈاکومنٹس فار یو سو دیٹ از دی سمپل پروسیس آف میکنگ اے نیچرلائزیشن ایپلیکیشن تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سر میں آپ سے پوچھنا تھا جی میری ایک پھوپھی ہے وہ 40 سال سے یہاں رہ رہی وداؤٹ اینی اسٹیٹس تو کیا اس کے اوپر وہ 20 ایئر کا جو قانون ہے وہ لاگو ہوتا ہے آٹومیٹک اسٹے آفٹر 20 ایئر جو مل جاتی ہے اوکے تھینک یو سو مچ بالکل آپ نے جب خود بولا کہ 40 ایئرس سے وہ اس کنٹری میں رہ رہی ہیں تو قانون یہ ہے اس کنٹری کا اس وقت آج کی ڈیٹ میں کہ اگر آپ نے کنٹینیوسلی 20 ایئرز اس ملک میں گزارے ہیں تو بالکل آپ اپلائی کر سکتے ہیں ویزے کے لیے تو آٹومیٹک تو ویزا نہیں ملتا آپ کو پھر بھی اپلیکیشن ڈالنی پڑتی ہے اور اس اپلیکیشن کے اندر آپ کو ہوم آفس کو پروو کرنا پڑتا ہے کہ 1 20 ایئرس سے آپ اس ملک میں ہیں اینڈ 2 کنٹینیوسلی آپ اس ملک میں کنٹینیوسلی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کسی 1 سال کے اندر 180 ڈیز سے زیادہ ملک سے باہر نہیں گزارے ظاہری بات ہے جن کے پاس یہاں اسٹیٹس ہی نہیں ہے وہ کہاں جائیں گے بٹ دا ہوم آفس اسٹل ریکوائرز کہ ہر سال کا آپ کے پاس ایویڈنس ہو اب کافی لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس ہر سال کا ایویڈنس نہیں ہوتا تو اگر آپ کسی کمپٹنٹ شخص کے پاس جائیں گے جنہوں نے بہت سارے کیسز کیے ہیں تو وہ آپ کو اور بھی حل بتائیں گے کہ اگر آپ کے پاس ہر سال کا ایویڈنس نہیں ہے تو آپ کون کون سے اور ایویڈنس لگا سکتے ہیں دیٹ کین بی سبسٹیوٹیڈ فور اگر آپ کے پاس سرٹن سال کے ایویڈنس نہیں ہے بٹ ان شارٹ بالکل اگر وہ 20 ایئر سے زیادہ اس ملک میں ہے دے کین آف کورس اپلائی فور پرائیویٹ لائف کی بیسس پہ جو 2.5 سال کا ویزا ملتا ہے اور پھر 2.5 سال کی آپ نے 4 ایکسٹینشنز لینی ہے اور پھر 10 ایئرس بعد انڈیفینٹ ملتا ہے بٹ ود ڈیو رسپیکٹ سر آٹومیٹک نہیں ہوتا یو اسٹل ہیو ٹو میٹ سرٹن ریکوائرمنٹس ایویڈینشیل آپ کو ریکوائرمنٹس میٹ کرنی پڑتی ہیں ہوم آفس کے ساتھ تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام طارق بھائی مجھے پوچھنا تھا میرا ہمیں 10 ایئر بیس پہ اس سے ریزیڈنس پرمٹ ملا اور میرے 4 بچے ہیں جو چھوٹا والا ہے 4 ایئرس کا ہے انہیں تو ہم لوگ کو اس کے 5 ایئرس روٹ پہ ہم کو برٹش کا مل سکتا ہے جو میرا چھوٹا والے کو اس کا بھی بایو میٹرک ہے اوکے دیکھیں تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا جہاں تک بات آتی ہے نا وہ 5 ایئر کی تو وہ آپ بات کر رہے ہیں اسٹیٹ لیس بچوں کی بیکاز جن بچوں کو ایئر 5 کے اوپر رجسٹریشن ہو سکتی ہے ایز برٹش سٹیزن وہ بچے ہیں جو اسٹیٹ لیس ہیں ایٹ دا مومنٹ میں اس پہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ایک سیکنڈ میں بتاتا ہوں بٹ ایٹ دا مومنٹ آج کی تاریخ میں صرف انڈین بچوں کے لیے الاؤڈ ہے کہ وہ اسٹیٹ لیس اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں
तो वो जब 5 साल के हो जाते हैं आपको इंडियन हाई कमीशन से एविडेंस लेना होता है कि जी दे आर नॉट रजिस्टर्ड हमारे साथ, वो एक है एप्लीकेशन डालनी पड़ती है और वो उसका जवाब दे देते हैं इंडियन हाई कमीशन वाले से, स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस। और उसके बाद आप ये एप्लीकेशन डाल सकते हैं स्टेटलेस की, सब्जेक्ट टू कि बच्चे के पास ऑलरेडी इंडियन हाई कमीशन में आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई हुई। तो ये इस वक्त जिन्होंने ऑप्शन दिए ये उन बच्चों के लिए दिया है जिनके एटलीस्ट वन ऑफ द पेरेंट्स इज़ इंडियन नेशनल। एक और मैं आपको इंटरेस्टिंग बात इसमें बता देता हूँ क्योंकि अब ये बात छिड़ी है। 2 बातें, एक बात तो ये कि द होम ऑफिस इज़ ऑलरेडी वर्किंग ऑन इट। आई थिंक एक बिल पेश होगा वेरी सून। प्रीति पटेल ने आई थिंक वो बिल ऑलरेडी पुट भी किया है फॉरवर्ड, अभी उसकी रीडिंग नहीं हुई तो मैं उसकी डिटेल्स बाद में दूंगा, जिसमें दे आर कंसिडरिंग कि ये जो स्टेटलेस एप्लीकेशंस हैं उनको थोड़ा सा टाइट कर दिया जाए इस रिजीम को, बिकॉज दे फील कि इस वक्त ये जो अभी हमने स्टेटलेस का ये बनाया हुआ है लॉ, ये बहुत रिलैक्सड है, दिस इज़ व्हाट दे फील। और हालांकि अगर टेक्निकली देखा जाए जो कोर्ट में वाइड केस वो हारे हैं वो इंडियन नेशनल्स के लिए हारे हैं। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि दे आर थिंकिंग ऑफ नैरोइंग डाउन द रिजीम, लेकिन वो लॉ लेजिस्लेशन वो कब तक होता है वो दूर की बात है, सो डोंट वरी अबाउट दैट। एट द मोमेंट यू हैव टू बी ब्रिटिश, आप ब्रिटिश कह रहा हूँ, यू हैव टू बी इंडियन पेरेंट्स का आपका बच्चा होना चाहिए एंड उनकी रजिस्ट्रेशन नहीं होनी चाहिए। और एक और जो इंटरेस्टिंग बात मैं बोलना चाह रहा था ब्रिटिश ये स्टेटलेस के ऊपर, अब मुझे बोला गया कि ब्रेक का टाइम में भी आके पहले मैं वो कर लूँगा बात एंड देन वी कैरी ऑन विद द रेस्ट ऑफ द कॉल। सो लेट्स गो ऑन अ ब्रेक से वापस आने के बाद इंशाल्लाह ताला लेट्स गो ऑन अ ब्रेक राइट नाउ। ब्रेक से वापस आके विल टेक सम मोर कॉल्स, सो आई विल सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। जाने से पहले मैंने ब्रेक पे जाने से पहले जिक्र किया था कि स्टेटलेस का, उसकी वजह है कि जब ये स्टेटलेस वाली चीज़ आई भी थी और ये कोर्ट ऑफ अपील में केस भी आया था स्पेशली विद रेफरेंस टू इंडियन चिल्ड्रन, तो मेरा उस वक्त भी व्यू था और अभी तक व्यू है कि पाकिस्तानी चिल्ड्रन भी इस रजीम स्कोप के अंदर आने चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली इशू ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अभी हेल्प नहीं कर रही जो पाकिस्तानी नेशनल्स हैं उनकी इस मुल्क के अंदर जो ओवरस्टेज हैं या जिनके बच्चों की अभी रजिस्ट्रेशन नहीं हुई पाकिस्तान एम्बेसी के अंदर, तो वो हेल्प नहीं कर रही उसकी, क्योंकि अगर पाकिस्तान एम्बेसी हेल्प करना शुरू हो जाए तो वही वाला आप समझ लें एप्लीकेशन जो इंडियन बच्चों पे हो रही है, देयर इज़ मेरे ख्याल से स्कोप के पाकिस्तानी बच्चों के ऊपर भी हो सकती है, मीनिंग मैंने से पाकिस्तानी बच्चे जो पाकिस्तानियों के यहाँ बच्चे पैदा होते हैं। बट इट्स अ वेरी लॉन्ग विंडेड डिस्कशन, उस पर मेरी काफ़ी बातचीत भी हो सकती है किसी के साथ ब्रिटिश इन पाकिस्तानी हाई कमीशन में। सो आई थिंक दैट इट्सेल्फ इज़ समथिंग जो हम ना ही डिस्कस करें तो बेहतर है। लेकिन मैंने इसलिए इसका जिक्र किया कि कुछ लोगों ने अगर मेरे बहुत साल पहले शो देखा तो आई वाज प्लीडिंग टू द पाकिस्तान हाई कमीशन कि प्लीज़ हेल्प करें पाकिस्तानियों की भी इधर, बिकॉज आई ट्रूली फील कि उनके भी बच्चे जो यहाँ पैदा हुए हैं और अभी रजिस्टर्ड नहीं हुए पाकिस्तान हाई कमीशन के अंदर, दे शुड ऑल्सो फॉल विद इन दिस रजीम। बट आई थिंक ये चैप्टर इज़ अबाउट टू बी क्लोज्ड एनीवे जब ये कानून चेंज होगा इन द नियर फ्यूचर। एनीवे अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर। Sir, I've got 2 questions. Yes. The first one is, I was granted a spouse visa in 2019 June, so which is coming up for expiry in March 2022. So my question was, I was trying to get a job here, and I've not been able to get any job from last 2019 up until now. But between that time, I was traveling back and forth to UAE. When I was granted the UK visa, I was working in UAE, and I still now holding the residency for UAE. Will this be a problem for me to apply for an extension? This is number 1. Number 2 is,
obviously my wife is working and we are meeting all the criteria. We have not been taking any benefits or anything. And alhamdulillah, we are financially okay. We don't have any problems, no benefits or nothing to be taken. So do you think I should hire a lawyer to do my application for extension, or I can do it myself? And the traveling that I've done it in between 2019 up until now, will that be an issue? I've not stayed more than a month in a year, like month to 2 months. I always kept less than 90 days. So will that be an issue? They're going to ask me why did you travel so much while you were not working, how you were funding, or it shouldn't be a concern for me? And having a UAE residency will make a difference to them or not? All right, thank you so much for your call. A short answer to your question, whether you require legal representation I think it's for everyone their personal opinion and their personal circumstances. If you feel comfortable filling in an application form, you're comfortable giving an explanation, then you don't need legal representation. If you are uncomfortable filling the form or you're not certain about certain things, then obviously you will seek legal representation. So I think it's a very personal decision to have. I never advocate and say to people, oh, you must go and seek professional help, or you should not go and seek professional help. All I say to people is that if you're not sure of something, go seek adequate help from an adequate professional. And if you feel after listening to them that, no, I think I still need more assistance, then you pay them whatever the fee is to submit your application. It is that simple. So it's not a hard question to answer. It's a very subjective decision. That's that. In terms of application itself, if you meet the financial requirement, which I understand from you do meet, because you said we meet all the requirements, the residency is not an issue when you apply for extensions. The residency may become a matter of concern when you apply for settlement. How that will affect is a separate matter. That is a discussion that has to be had when you complete your 5-year period, and we look at the policy at the time. But as long as you have not broken your continuous residence, there is no hard and fast rule, or we can't give you the indefinite after 5 years. Then after the indefinite stage, when you apply for naturalization, that is when the residency requirement is mandatory. And that is where the calculation of the days you spent outside of the UK is very relevant. So in summary, when it comes to the residency requirement, when you're applying for extensions, it is not that important as long as you were coming and going. You were not completely out of the country. Even if you were completely out of the country and you've come back and made an extension application, there is a very good chance they'll still give you the extension, because a residency is not one of the mandatory requirements. However, when you apply for your settlement visa at the expiration of your 60 months, at that stage, they want to make sure that continuously you've been living in this country. So they will be looking at your entry and exits to establish that continuously you've been living in this country and the continuous residence has not broken. Then after that, when you apply for your naturalization, which if you're married to a British citizen, you may decide to apply immediately when you attain your indefinite leave to remain. At that time, your residency period is mandatory, a certain number of days in the number of years you're claiming you must have been living in the UK, but that's a separate matter. So I wish you all the best. I haven't gone into the detail of the figures or the days you've been in and out of the country. I'm just giving you a very general overview of how the days are calculated and how the days are seen, the residency requirement when it comes to extension, when it comes to indefinite leave to remain, and then when it comes to the naturalization application. So at each stage it goes up a notch, and the most important one is the naturalization. Thank you so much for your call, and I wish you all the best. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. जी सर. जी मेरा नाम यूसुफ है. मैं 2 सवाल आपसे करना चाहता हूँ. जी यूसुफ भाई. ये सवाल है कि मेरे जानने वाले उनको 12 साल से ऊपर हो गया यहाँ पे, तो उन्होंने यहाँ पे ब्रिटिश नेशनल से रजिस्ट्रेशन शादी वगैरह कर लिया, लेकिन जो ब्रिटिश नेशनल है वो खुद ह्यूमन राइट के ग्राउंड पर उनको वीज़ा मिला था, तो उनका जो ग्राउंड है वो भी थोड़ा सा जो है ना वो
मैं कुछ डिस्कस नहीं कर सकता हूँ टीवी पे, जी। उस ग्राउंड पे उन्हें मिला था। तो उनका क्या पोजीशन हो सकता है? क्या ये पॉसिबल है कि मैं तफसील से आपके साथ ऑफ एयर बात कर सकूं इस सिलसिले में? अच्छा जी, थैंक यू जी। और अगर आपका कोई और सवाल नहीं है, देखें जहाँ तक बात होती है कॉम्प्लिकेटेड कम्प्लेक्स मैटर्स की, तो मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप किसी भी एडिक्वेट पर्सन के पास जाके उनसे प्रॉपर बैठ के मशवरा करें। आई थिंक सोशल मीडिया पे हमारे चैनल पे इनफ इंफॉर्मेशन है कि आप वैसे भी पता कर सकते हैं कि आप मुझसे कैसे अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, तो आई वोंट नॉट गो इनटू डिटेल ओवर देयर। मैं अलबत्ता इतना अर्ज़ ज़रूर कर दूं कि अगर कोई भी शख्स किसी ब्रिटिश सिटीज़न के साथ शादी करता है, एक सिनेरियो लेते हैं, और उस शख्स के पास वीज़ा नहीं है इस मुल्क का, यानी कि वो स्टेट है और उसने अब शादी कर ली है, तो दो में से एक रिक्वायरमेंट उसको लाजमी पूरा करना पड़ेगी अगर वो स्पाउस वीज़ा हासिल करना चाहता है। मैं एक जनरल बात आप करने लगा हूँ, आपकी स्पेसिफिक बात नहीं कर रहा। एक तो ये होता है कि अगर उस रिलेशनशिप में बच्चे इन्वॉल्व हैं हु आर अ क्वालिफाइंग चाइल्ड, यानी कि ब्रिटिश बच्चा या जिस बच्चे को इस मुल्क में 7 साल हो जाते हैं, दे आर क्वालिफाइंग चाइल्ड, और आपकी पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस बच्चे के साथ। इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट कि आप बायोलॉजिकल फादर हैं उस बच्चे के, एज लॉन्ग एज इवन यूर अ स्टेप father for that child, as long as you've stepped into the shoes of a father, because ये कोर्ट ऑफ अपील की डिटर्मिनेशन है कि हम बायोलॉजिकल फादर की रिलेशनशिप नहीं देखेंगे, हम ये देखेंगे कि यू स्टेप इनटू द शूज़, और जो फादर की ड्यूटीज़ हैं, फादरली ड्यूटीज़, वो आप पूरी करें, जिसको हम कहते हैं पेरेंटल रिलेशनशिप। तो अगर आपका किसी क्वालिफाइंग चाइल्ड के साथ पेरेंटल रिलेशनशिप है तो आप उसकी बेस पे भी वीज़ा हासिल कर सकते हैं 10 ईयर रूट पे या 5 ईयर रूट पे, वो एक अलग इशू है। और अगर बच्चा इन्वॉल्व नहीं है रिलेशनशिप में, सारे बड़े हो गए हैं या है ही नहीं कोई बच्चा, या क्वालिफाइंग चाइल्ड नहीं बिकॉज वो 7 साल से कम है, या ब्रिटिश नहीं या इनडेफिनेट है उसके पास, वो भी क्वालिफाइंग चाइल्ड नहीं होता, देन यू हैव टू रिलाई ऑन इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल, कि देयर आर इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल्स, कि आपकी फैमिली लाइफ आपकी होम कंट्री में कंटिन्यू नहीं हो सकती। इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल का होम ऑफिस ने बड़ा क्लियर सिनेरियो दिया हुआ है कि किन चीज़ों को आप इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल में समझते हैं, और अगर आपके पास किसी भी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं, वो 5-10 मिनट में आपका, या 20 मिनट जितना देर आप लगाएंगे उनको समझाने में कि आपकी लाइफ हिस्ट्री क्या है, वो आपको बता देंगे कि इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल का केस आर्ग्यूबल आपका है या नहीं है। तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट यूसुफ भाई। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। तारक भाई, क्वेश्चन है, मेरी वाइफ जोन सी है, उनके पास इंडेफिनेट लीव टू रिमेन ऑन रिफ्यूजी ग्राउंड्स है, और उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, तो वो जाना चाहती हैं, भी नहीं कर पा रही। सॉरी, क्या करना चाहती हैं? सॉरी, आपकी आवाज़ कट रही है। वो अपने ट्रीटमेंट के लिए पाकिस्तान जाना चाह रही हैं, तो उनका वो कोर्स भी नहीं कर पा रही, ये जो लाइफ इन यूके वगैरह करना है, तो एनी पॉसिबिलिटी कि वो अपना स्विच कर सकती है? बच्चे के केस में हमारा बच्चा है, उसके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है 4 मंथ का। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, मेरे ख्याल से आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाके आराम से मशवरा ले लें, बिकॉज इट इज़ वेरी स्ट्रेंज कि अगर किसी के पास इनडेफिनेट लीव टू रिमेन है तो वो वापस जाना चाह रही हैं बच्चे के वीज़े के ऊपर, बिकॉज उसका मतलब है कि पहले आपको अपना इनडेफिनेट लीव टू रिमेन गिव अप करना पड़ेगा, और उसके बाद आप 10 ईयर रूट पे चले जाएंगे, और वो फिर आपको 10 ईयर रूट के ऊपर वीज़े पे रखेंगे, और 10 ईयर रूट के बाद आपको दोबारा इंडेफिनेट मिलेगा, या 5 ईयर रूट पे रखेंगे तो दोबारा इंडेफिनेट मिलेगा। तो मेरे ख्याल से इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाके आराम से डिस्कस कर लें, ताकि वो पूछ सकें कि उनको रेफ्यूजी स्टेटस किस बेसिस पे मिला था, और फिर आई एम प्रीटी श्योर कि वो कोई ना कोई हल आपको बता देंगे। बट गोइंग बैक कि जी मेरे पास इंडेफिनेट है, मैं वापस उस इंडेफिनेट को दे के दोबारा 5 या 10 ईयर रूट पे आ जाऊँ, डजंट मेक सेंस, स्पेशली जब आप ट्रीटमेंट की बात करते हैं। दुनिया की बेस्ट ट्रीटमेंट्स इस मुल्क में है, सो आई एम वेरी सरप्राइज्ड कि कौन सी ऐसी ट्रीटमेंट है जो इंडिया या पाकिस्तान में अवेलेबल है जो इधर नहीं है। लेकिन मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि रादर देन आप ये डिसीजन लें, पहले किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं। इट्स अ वेरी सीरियस इशू कि आप उनसे आराम से डिस्कस करें अपने मामले को, और पूछें कि जी ये सिचुएशन के अंदर क्या हमारे लिए बेहतर है, और फिर जिस तरीके से वो आपको एडवाइस करें आप उस तरीके से अपने स्टेप्स उठाएं, रादर देन कि आप इस टीवी शो पे एक इन्फॉर्मेशन जेनेरिकली लें, बिकॉज आपका सब्जेक्ट मैटर इज़ मोर कम्प्लेक्स दैन सिंपल कि जी इन्फॉर्मेशन लेके आपका हल कोई निकल आए। विद ड्यू रिस्पेक्ट, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आप टीवी पे मेरी आवाज़ थोड़ा सुनना बंद कर लें और फ़ोन पे आवाज़ सुन लें प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारिक साहब बात कर रहे हैं? जी जी, अपना सवाल पूछ लें। जी, मेरा आपसे एक क्वेश्चन था। मैं पूछ रही हूँ ये वर्क परमिट के बारे में। जी जी। तो आप बता सकते हैं ये वर्क परमिट किस किस को, मतलब कौन कौन से उसमें बुला सकते हैं? अब उसको स्किल्ड वर्कर बोलते हैं, लेकिन मैं समझ गया आपका मतलब क्या था। आप किसी को भी बुला सकते हैं बिकॉज़ उन्होंने बार को बहुत कम कर दिया है और एक होम ऑफिस की वेबसाइट पे अपेंडिक्स स्किल्ड वर्कर है, अगर आप उसको जाके देखें तो उस पे उन्होंने हर तरह से जॉब की कैटेगरी लिखी हुई है कि इन लोगों को आप बुला सकते हैं। तो एज़ ए बेसिक प्रिंसिपल अगर आप किसी भी कॉम्पिटेंट शख्स से बात करें और उनको बताएं कि जो जिनका जिक्र कर रहे हैं उनका क्या स्किल लेवल है, तो वो उधर से पढ़ के बता सकते हैं कि वो आ सकते हैं नहीं, क्योंकि बार बहुत लो कर दी है। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि सिर्फ आपको ये नहीं देखना कि वो जो लिस्ट में नाम है या जो कैटेगरी आती है, जो स्किल है वो उनके पास है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपको स्पॉन्सर की ज़रूरत है, मीनिंग ऐसे एम्प्लॉयर की ज़रूरत है जो उस शख्स को स्पॉन्सर लाइसेंस या उसको स्किल्ड वर्कर, आप उसको सर्टिफिकेट बोलते हैं, कॉस हम उसको बोलते हैं अपनी ज़बान में, वो देने के लिए राज़ी। यानी कि आपको एक स्पॉन्सर की ज़रूरत होती है जो एम्प्लॉयर होता है, और एम्प्लॉयर सिर्फ वो हो सकता है जिसके पास होम ऑफिस की तरफ से लाइसेंस है इस तरह के स्किल्ड वर्कर वीज़े इशू करने के लिए, जिसको हम कॉस बोलते हैं। मुझे बताया जाता है हमारा टाइम ख़त्म होने को आया। थैंक यू सो मच फॉर लव एंड सपोर्ट जो आप सोशल मीडिया पे इस चैनल को देते हैं। प्लीज़ कीप डूइंग दैट। अपना ख्याल रखें। इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात अगले हफ्ते होगी। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।